अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स एंड रीडर्स माय यूट्यूब चैनल आमसा नावल में आपके लिए लेकर आई हूँ मलाले इश्क। बहुत ही रोमांटिक क्रिटेमिक बेस्ड नावल है, इनोसेंट हीरोइन और हवेली बेस्ड नावल। लिसनर्स अपने कमेंट्स और लाइक का इजहार ज़रूर कीजिए ताकि हमारी हौसला अफजाई हो सके। जी तो चलते हैं सेकंड लास्ट एपिसोड की जानिब। वसाकत खड़ी लेमन कलर की एक इंतहाई भारी डार्क लॉन्ग टेल मैक्सी में नगीने चमचमा रहे थे। उसके लिबास को देखकर उसका दिल धक सा रह गया। वो जालिम शख्स आखिर साबित क्या करना चाहता है? यह वही रंग था जिसमें महीनों पहले उस दिन में मलबूस थी। उसे ज़्यादा सोचना नहीं पड़ा जब उसके मोबाइल पर फ़ोन मैसेज रिंग हुआ। जाने क्यों उसे लगा कि ये मैसेज उसी ने किया होगा, उसी ने भेजा होगा। उसने धड़कते दिल से मैसेज खोल कर देखा। मेरी जान, ये वही रंग है जिसमें मैंने तुम्हें अपनी रूह की गहराइयों से अपने दिलो जान में बसाया, और इस दिल में मेरी रूह की निगाहों से वो मंजर, वो लरसती कामती उठती गिरती पलकें, वो संदली महकता वजूद, उन हुस्न जुल्फ़ों की सूंधी सूंधी महक अब तक बिल्कुल निकल नहीं पाई। और अपनी ज़िंदगी के कीमती तरीन पलों को दोबारा जीना चाहता हूँ, वो भी सब दिली रजामंदी और हाय से। सिर्फ तुम्हारा पागल सरदार। हरीम के हाथ कांपे थे। उसने जल्दी से मोबाइल बंद करके एक जानिब उछाला। दिल अजीब तरह बोझल था और अब तक उसके इस वालहानापन पर खौफजदा थी। अब ही सोच कर मजीद उलझती कि सलमा बेगम कमरे में आई और उसके साथ वही ब्यूटिशियन थी जिसमें एक मरतबा पहले उसे तैयार किया था। हरीम, मेरी गुड़िया चेंज क्यों नहीं किया अभी तक? जल्दी से चेंज करके आओ, तैमूर सो गया है, अनाबिया लोग भी निकलने वाले हैं इधर से। मैं जल्दी से तैयार हो जाऊँ मेरी बच्ची। सलमा बेगम ने उसका हाथ चुमा और उसे जल्दी करने को कहा। वो सर झटक कर दोबारा वो लिबास लेकर वाशरूम चली गई। कुछ देर वाशरूम से बाहर आई तो वो आंखों को चंदिया देने वाले कीमती और खूबसूरत लिबास में थी। वाह, बहुत खूबसूरत लिबास है और ये कलर जैसे तुम्हारे लिए ही बना है। हरीम, पार्लर वाली आपी ने भी तारीफ की। खामोशी से आकर ड्रेसिंग की चेयर पर बैठ गई। ब्यूटिशियन जल्दी से अपना हाथ चलाने लगी तैयार करके। अभी वो उसे ज्वेलरी ही पहना रही थी कि हरीम आगे वगैरह पहना रही थी जब बाहर से आतिशबाजी और बैंड की आवाज़ें अंदर अंदाज़ा हुआ कि बारात पहुंच चुकी हैं। हरीम के एहसास बिल्कुल अजीब से हो रहे थे। वो ना खुश थी ना गमगीन, मगर अपना घर छोड़ने की अजीब सी बेचैनी ने फिर से आन गिरा रखा था। और लेकिन अब की बार ये भी तसल्ली थी कि वो जब चाहे अपने घर आ जा सकती है, उसे किसी किस्म की पाबंदी नहीं। पिस्ता कलर की मैक्सी में इंतहाई खूबसूरत सर्जरी संवरी दुल्हन के रूम में जायश के कमरे में दाखिल हुई। हाथ में कुल्ला था और अंदर दाखिल हुई तो वाइट कलर इंतहाई खूबसूरत शेरवानी में वो शहजादों से आन पान शान लिए आके सामने था। माशाअल्लाह, नजर न लगे। हरीम ने अपने आमीन जायश कहते हुए मुस्कुरा कर पलटा। बहुत खूबसूरत लग रहा है मेरा भाई। अनाबिया ने सदके वारी गई अपने भाई पर। तुमसे ज़्यादा नहीं, मुझे तो डर है कि अफरोज़ कहीं आज बेहोश न हो जाए। जायश ने उसके सर पर चिपत रसीद करते हुए उसे छेड़ा तो उसे गुस्से ने घूरा और कहकर लगाकर हंस पड़ा। सारी तैयारी मुकम्मल है, अब चलने। जायश ने उसके सामने अपना बाजू फैलाया जिसे उसने नरमी से थाम लिया और वो एक नई मंजिल की जानिब गामजन हुए। जल्दी से थोड़े से सफ़र के बाद जायश और अनाबिया चंद रिश्तेदारों और इम्तियाज़ और रफ़ी के साथ हरीम लोगों के घर के दरवाजे के पार खड़े थे। और अंदर यूसुफ और सलमा बेगम भी, शादा और फरहान अपने हाथों में फूलों और नोटों के हार लिए बारात का इस्तकबाल करने के लिए खड़े थे। वो लोग अंदर दाखिल हुए। बारात का पुरजोश इस्तकबाल किया गया। आज वो दिन आया गया जिसका हर बेटी के माँ बाप को इंतज़ार होता है कि कोई शहज़ादा आए और उनकी बेटी को इज्जत से अपने संग ले जाए। हरीम के अगवा होने के बाद उन्होंने क्या क्या बातें नहीं सुनी थी और क्या क्या नहीं सहा था, कितने बर्दाश्त किया था। लोग तो हरीम को ये तक कहने लगे कि घर से भागी है, मगर ये फिर भी यूसुफ साहब ने उस पर हाँक डाल दी और फिर राह पर चट्टानों की तरह साबित हुए। उन सब घर वालों ने अपनी बच्ची पर भरोसा करते हुए किसी एक की भी बकवास पर कान न धरे। फिर जब वो मिल गई तो उस तरह का सपोर्ट किया कि उसका साथ दिया कि अगर वो हरीम का साथ ना देते तो वो पागल होकर खुदकुशी कर चुकी होती। आज अगर खुशियों के बहार उनके आंगन में उतरी थी तो उनके सब्र और तहम्मुल की वजह से उनके आंगन में इतनी रौनक थी। इस्तिकामत और हिम्मत फिर से और साबित कदमी से। अगर वालिद अपने बच्चों को, वालिदैन अपने बच्चों पर एतबार बनाकर उन पर भरोसा करें और उनकी हिम्मत बने रहें तो उन्हें ज़माने के सर्द और गर्म से महफूज रख सकते हैं। तो यूसुफ साहब की आंखों में भी खुशी के आंसू झलक आए थे। आज उनका सर भी फ़ख्र से ऊंचा हो गया था कि उनकी नाजो पली बेटी को सर आंखों पर बिठाने वाला शहजादा आज ज़माने को गवाह बनाकर ले जाएगा और उसे उतनी ही हिफाजत से रखेगा जितनी वो अपने वालिदैन के घर में थी लेने आया है। जायश जब कमाल साहब के सामने लेने को झुका तो उन्होंने अपनी बाहें वाह की। बेटे बाप के सीने से लगते हैं तो उनका सीना फ़ख्र से चौड़ा होता है, यूसुफ साहब ने उससे कहा। तो सब के सामने आकर इज़्ज़त देने पर जायश का दिल अपने रब के हजूर हो गया और कहीं ना अफसुर्दा
کہیں نہ کہیں افسردہ بھی کہ انہوں نے اس وجہ سے کتنا کچھ سہا۔ جائش نے کچھ کہنے سے منہ کھولا ہی تک یوسف صاحب نے آگے بڑھ کر اسے گلے لگا لیا۔ انکل میں بابا جائش چونک کر اس کی جانب دیکھنے گئے۔ بابا بولو گے آج سے تم مجھے اپنے جگر کا ٹکڑا تمہیں سونپ رہا ہوں، سمجھے؟ تم بھول جاؤ، میں تمہیں نہیں کہوں گا اسے خوش رکھنا، کیونکہ وہ تو آ رہا ہے، اپنی بیٹی کو نصیب پر رکش ہو رہا ہے، اور جو ہوا اسے بھول جاؤ۔ جائش نے عقیدت سے ان کے ہاتھ چومے اور ان کے دل کو مدہ کیا، اور پھر انشاءاللہ بابا آپ کو کبھی شکایت نہیں دوں گا، جو ہوا اسے مٹا تو نہیں سکتا مگر حریم کو اپنی پلکوں پر بٹھا کر رکھوں گا۔ ارے سب باتیں یہی کر لیں گے یا بارات کو اندر بھی آنے دیں گے؟ سلمیٰ بیگم نے آگے بڑھ کر کہا اور جائش کو پیار دیا۔ بارات کا انتظام گھر میں ہی کیا گیا تھا، کیونکہ چند معزز لوگوں کی موجودگی میں دوبارہ تجدید نکاح ہونی تھی۔ سب لاؤنج میں لگے صوفے پر بیٹھ گئے اور جائش کی بے قرار نظریں اپنے دشمن جانہ کی راہ تک رہی تھیں۔ بھائی صبر رکھیں، بھابھی ابھی آتی ہی ہوں گی، انابیہ نے اسے چھیڑا، اور جب سے جس کے انگ انگ میں سے خوشی پھوٹ رہی تھی۔ انابیہ نے دل سے اپنے بھائی کی سدا خوش رہنے کی دعا کی۔ نکاح کا وقت ہو گیا، حریم کو باہر لے آئیں۔ یوسف صاحب نے سلمیٰ بیگم سے کہا، آنٹی میں بھی آؤں؟ انابیہ بے چین، ارے بیٹا اس میں پوچھنے والی کیا بات ہے؟ وہ تو مسکرا کر حریم کو اندر کی جانب بڑھی۔ حریم اندر دل کے اچانک جائش کا سامنا کرنے سے پہلے ہی پکڑ دھکڑ شروع ہو چکی تھی، اور اس کا سامنا کرنا اسے دنیا کا مشکل ترین کام لگ رہا تھا کہ دوپٹہ سیٹ کر کے اپنے دوپٹے کو دائیں بائیں کرتی رہی۔ بیوٹیشین نے اپنا گھونگھٹ نکالنے کو کہا۔ فی الحال جائش کی نظر سے بچنے کا یہی طریقہ سمجھ آیا تو بیوٹیشین نے اس کی ہدایت پر عمل کرتے ہوئے دوپٹہ گھونگھٹ کی طرح سیٹ کر دیا تھا۔ انابیہ اور سلمیٰ بیگم اندر آئی تو اپنی پری کو دلہن بنے دیکھے بے اختیار آنکھیں نم ہوں گی۔ حریم نے اپنی ماما کی موجودگی کو محسوس کرتے ہوئے گھونگھٹ الٹایا۔ واؤ بھابھی، انابیہ بے اختیار چہی، یو آر لوکنگ سو پریٹی۔ بھیا تو آج کے کام سے اپنی ماما کے سامنے انابیہ کی بات سن کر حریم کے کان کی لوئیں سرخ پڑ گئیں۔ بیگم سلمیٰ بیگم اس کے قریب آئیں اور اس کی پیشانی چومی۔ تو سدا سہاگن رہو میری بچی۔ حریم ایک دم اٹھ کے ان کے سینے سے لگی اور دل بھر بھر کر اسے دعائیں بھر گیا تھا۔ چلو بیٹا نکاح کا وقت ہو گیا ہے، سب انتظار کر رہے ہیں۔ سلمیٰ بیگم نے خود پر قابو پاتے ہوئے اس کا دوبارہ گھونگھٹ نکالتے ہوئے کہا، اور اسے لیے باہر کی اور بڑھ گئیں۔ وہ حریم کو لیے لاؤنج میں آئیں اور جائش کے پہلو میں بٹھا دیا۔ جائش کی مخمور نظریں اس سے ہٹنے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی، جو اس کو لائے گئے ڈریس میں پوری سجائی گئی تھی۔ آج جائش کو حریم کا یہ گھونگھٹ اپنا سب سے بڑا آج جائش کو اس کا گھونگھٹ رقیب لگ رہا تھا، مگر وہ حریم کی معصومی پر خفگی کر رہا تھا اور اقدامات پہ ہنسی دبا گیا۔ صحیح بیگم اپنے دیوانے کو تڑپانے کی بڑی مکمل کوشش کر رہی ہے۔ جائش نے اس کے کانوں میں سرگوشی کی اور اس کے دھیمے لہجے آنچ گھونگھٹ میں بھی محسوس کرتے ہوئے حریم کانپ اٹھی، مگر بظاہر خود کو مضبوط کیے بیٹھی تھی۔ مولوی صاحب نکاح شروع کیجیے، جیسے یوسف صاحب نے کہا۔ اچانک سے خاموش ماحول میں چھوٹے سردار کے پھپھوندے آ رہے تھے۔ ارے لگتا ہے چھوٹے سردار بھی اپنے ماما بابا کے نکاح میں شریک ہونا چاہتے ہیں۔ عماد نے شوشہ چھوڑا تو محفل زعفران بن گئی۔ انابیہ فٹ سے تیمور کو اٹھا کے لے آئی اور حریم کو گواہ میں ڈال دیا۔ لیں بھابھی سنبھال لیں، اب یہ چھوٹے سردار کبھی پکس دیکھتے رہیں گے نہیں کہ ماما بابا کی شادی میں کہاں تھا۔ انابیہ کی بات پہ جہاں جائش کا کہکہ سب سے بلند تھا، وہیں حریم کے گال بھی شرم سے تپکے۔ لاؤ بھائی بیگم جونیئر کو ہمیں دے دو۔ جائش اچانک حریم کی گود سے تیمور کو لینے جھکا تو حریم کے ہاتھوں کو ٹچ کرتے ہوئے پیچھے ہوا، جس پر حریم نے اسے دل سے ہزار صلواتیں سنائیں۔ سب گواہان کی موجودگی میں دوبارہ نکاح پڑھوایا گیا۔ سائن کرتے وقت حریم کے ہاتھ کانپ رہے تھے۔ بائیں جانب بیٹھے یوسف صاحب نے اپنی بیٹی کو تسلی دی اور اسے گرد بازو پھیلایا تو حریم نے حوصلے مجتمع کرتے ہوئے اپنے وقت کی کمی کے باعث جاری رکھی اور رخصتی کی گئی، کیونکہ ابھی انابیہ کی بارات آنی تھی اور اسی وجہ سے انہیں جلدی سے رخصتی کرنی پڑی۔ جائش نے اب بڑے حق سے سب کے سامنے حریم کا ہاتھ مضبوطی سے تھام لیا۔ بابا میں گاڑی لایا تھا، آپ لوگ ہمارے ساتھ چلیں۔ جائش نے یوسف صاحب سے بغل گیر ہوتے ہوئے کہا، بیٹا تم لوگ خیریت سے پہنچو، ہم ذرا یہ پھلاوا سمیٹ کر وقت پر پہنچ جائیں گے۔ یوسف صاحب نے کہا تو جائش نے اس بات میں سر ہلایا، جبکہ حریم کے لرزتے ہاتھ دیکھ کر اس کو سمجھ آ گئی تھی۔ سرد سی سانس کھینچی، وہ یوسف صاحب سے لپٹ پڑی اور رو دی، بابا آپ مجھے خود سے دور کر کے یہ ٹھیک نہیں کر رہے میرے ساتھ۔ گھونگھٹ سے اس کی بصورتی آواز سنائی تو جائش کے لب خوبصورتی سے متبسم انداز میں پھیلے۔ سادہ ہنسی مسکراتی رہو۔ یوسف صاحب بھی اس کی بے وقوفی پر مسکرائے۔ وہ عماد، اسماء اور سلمیٰ بیگم سے بھی ملی اور پھر لپٹ کر یوں ہی ایموشنل ہونے لگی۔ تب یوسف صاحب نے اسے باہر گاڑی تک لائے اور گاڑی میں بٹھا دیا۔ انابیہ دوسرے لوگ
انابیہ لوگ دوسری گاڑی میں بیٹھ گئے تھے، جبکہ تیمور انابیہ اور امتیاز کے پاس تھا۔ جائش گاڑی میں اس کے پہلو میں تو وہ تو جیسے خود ہی سمٹ گئی۔ جائش اس کی احتیاط پر پھر مسکرایا، پھر اس کے نازک کمر کے گرد بازو خائل کر کے اسے اپنے بے حد قریب کیا تو وہ گھونگھٹ میں ہی بری طرح جھلجھلا کر تل ملا گئی۔ اپنی حد میں رہیے، وہ دانت پیس کر ڈرائیور کا لحاظ کرتی دھیمے لہجے میں گڑگڑائی، جبکہ بابا نے مجھے اپنی پرنسس کے حوالے سے تمام اختیارات سونپ دیے ہیں، تو ان حدود کا تعین بھی اب میں خود ہی کروں گا۔ وہ سنجیدگی سے انتہائی غیر سنجیدہ بات بولا تو حریم تل ملا کر رہ گئی۔ اسی وقت گھونگھٹ سے ہی اس نے اپنے ناخن اپنے پہلو میں لپٹے اس کے ہاتھ کی پشت پر گاڑ دیا۔ وہ الٹا گہرا مسکرایا اور اپنی انگلیوں سے مزید گستاخی کی۔ ان چھوٹی موٹی تخریب کاریوں کی کارروائی سے تم میری جنون خیزیوں کو ہوا دے رہی ہو میری جان، اور اپنے لیے مشکلات پیدا کر رہی ہو۔ بھاری بوجھل سرگوشی میں اس کی معنی خیز گمبھیرتا تھی کہ حریم کا وجود لرز اٹھا، جبکہ اس کے وجود کی یہ لرزش اس کے لبوں کی مسکراہٹ میں گہری کر گئی۔ پورے راستے میں اس کی یوں ہی جان جلائے رکھی اور آخرکار حویلی کے ڈرائیور پر گاڑی روکی گئی، اور سالوں بعد جو حویلی جیسے جگنوں کی برات اتری تھی، پوری طرح دلہن کو طرح سجایا گیا۔ گیٹ کی انٹرنس سے حویلی کے پچھلے حصے تک فل کارپیٹ بچھایا گیا تھا، کیونکہ رات کو انابیہ کی برات کا انتظام پچھلے حصے میں کیا گیا تھا، اور ادھر ادھر دوڑتے ملازم کام میں مصروف نظر آ رہے تھے۔ حویلی میں حریم کا پرجوش استقبال کیا گیا۔ لاؤنج کی انٹرنس سے ہی پھولوں کی دبیج طے بچھائی گئی تھی۔ لاؤنج میں بہت خوبصورتی سے سجایا گیا، دیواروں پر برقی کمکموں کی لڑیاں اور پھولوں سے بڑا سا ویلکم جونیئر سردار لکھا ہوا تھا، اور یہ رفیق کی محنت کا منہ بولتا ثبوت تھا۔ رفیق اور امتیاز اپنے سردار اور سردارنی کو دیکھ کر خوشی سے سما نہیں رہے تھے۔ امتیاز نے تیمور کو انابیہ کی گود سے لے کر بے تحاشا پیار کرنے لگی۔ ایک منٹ۔ جیسے ہی جائش اور حریم نے پاؤں آگے بڑھایا، انابیہ نے اپنے دونوں بازو کر کے ان کے آگے آ کر راستہ روکا۔ کیا ہوا؟ جائش نے حیرت سے دیکھا اور پوچھا۔ اتنی آسانی سے آپ کو انٹری نہیں ملے گی بھیا، پہلے قیمت چکانی پڑے گی۔ کیونکہ ماں بدولت اکلوتی بہن ہے آپ کی، اس کے لیے جیبیں ہلکی کریں آپ نے۔ جہاں تک مجھے پتا ہے یہ دروازہ کاررکائی کی رسم غلط جگہ نہیں ہو رہی ہے نا؟ جائش نے مانی حیض میں پوچھا۔ رسم تو رسم ہوتی ہے بھیا، جیسے وہ روم کا دروازہ کھلا ہو یا لاک ہو، ویسے بھی آج تو میں نے رخصت ہو جانا ہے، اس لیے پہلے یہ رسم کر رہی ہوں، لاپرواہی سے بولتے ہوئے کہا۔ انابیہ کا دل پھر آیا۔ جیسے ہی حریم نے تسلی دینے کو انابیہ کا ہاتھ پکڑا، ٹھیک ہے، اسی ٹائم جائش بھی اسے اپنا ہاتھ بڑھا دیا۔ حریم نے ایک جھٹکے سے اس کا ہاتھ کھینچا تو تھوڑا سلک گئی۔ جائش اگنور کرتے ہوئے آگے ہوا اور انابیہ کا سر اپنے کندھے سے لگا لیا۔ ہٹیے، ڈونٹ بی سیڈ گڑیا، افروز تمہیں ہمیشہ خوش رکھے گا۔ حریم نے ان دونوں بہن بھائیوں کی محبت دیکھی تو انابیہ کے کندھے پر ہاتھ رکھ دیا۔ ہم نند بھابھی بعد میں ہمیشہ بہنیں رہیں گی، ہمیشہ، کیونکہ بہن کی کمی رہے گی۔ انابیہ نے فرط مسرت سے حریم کو گلے لگا لیا۔ یو لو یو سو مچ بھابھی، آپ پلیز میرے بھیا پہ تھوڑا سا رحم کرنا۔ انابیہ نے یہ بات آہستگی سے سرگوشی کی، جسے حریم اپنی ہنسی میں دباتی پیچھے ہوئی، اور جائش نے نظر بچا کر اس کی طرف آنکھ ونک کرتے ہوئے کی، اور مطلب حریم جائش کی اس کی جان بخشی کرے گی۔ انابیہ نے اپنے بھائی کی حالت پہ ترس کھاتے ہوئے بے چارگی سے سر ہلایا، جسے دیکھتی حریم کی مسکان گہری ہوئی۔ اب اگر آپ دونوں بہنوں کے مذاکرات پورے ہو گئے ہوں تو کیا چیز اندر آ سکتا ہے؟ جہاں تک بات ہے رسم کی تو یہ لو تمہاری، جائش نے کہتے ہوئے اپنا والٹ انابیہ کے ہاتھ میں رکھ دیا۔ اب خوش؟ او بھیا، لو یو سو مچ۔ انابیہ بھی اس کے گلے سے جھول کر آئیے تشریف لائیے، یہ آپ کا ہی گھر ہے، انابیہ کھلکھلائی۔ جائش نے اپنا ہاتھ حریم کے آگے پھیلایا اور ویلکم ٹو مائی ڈیئر لینڈ مائی بیوٹی۔ سب کے سامنے جائش کے اس انداز پر حریم کے چھکے چھڑا دیے اور اس کے لرزتے ہاتھ جائش کو پکڑے، اور جائش جس نے مضبوطی سے تھام لیا اور آگے بڑھائے۔ جائش کے ہاتھ پر حدت لمس نے حریم کی دھڑکنیں بڑھا دی تھی، اور اس کی حالت دیکھ کر جائش کے زیر لب مسکرایا، اور انابیہ آ کر اس سے پہلے کہ جائش امتیاز کو حریم کو روم میں لے جانے کا کہتا، بیوٹیشن آ گئی کیا؟ جائش نے امتیاز سے پوچھا۔ نہیں صاحب، فون کر دیا ہے، بس پہنچنے والی ہے۔ جونیئر کو بیبی روم میں لے آؤ، کیونکہ وہ ننھی سی جان اب تھک ہار کر مزے سے خواب خرگوش کے مزے لے رہا تھا۔ امتیاز فوراً سے، بیبی روم میں کیوں؟ وہ اتنا چھوٹا سا بچہ اکیلے کیسے رہے گا؟ حریم نے سنجیدگی سے کہا۔ میں نے نینی کا انتظام کروا رکھا ہے، فنکشن تک وہ اسے سنبھال لیں گی، اس کے بعد تم جانو تمہارا کام۔ جونیئر سردار اور سب اہم تمہارا سینئر سردار
जैसे चाहे संभाला, नो प्रॉब्लम। इसने आखिरी बात इस कदर मानी हेज में कही थी कि हरीम की हथेलियां पसीने से तर हो गई थी। नहीं हरीम, अचानक बोली, मैं और तैमूर अनाबिया के रूम में जाएंगे। इम्तियाज़, तुम तैमूर को अनाबिया के रूम में लेकर चलो। नाबिया, हम ज़्यादा वक्त एक साथ नहीं गुजारो तो ये चंद घंटे में तुम्हारे साथ गुजारना चाहती हूँ। हरीम ने उससे अपना दामन बचाना चाहा, जिसे महसूस कर जायश अब संजीदा हो गया। ओह श्योर भाभी, ये भी कोई पूछने की बात है, मुझे भी आपकी मौजूदगी से ढारस रहेगी। ओके भैया, थोड़े टाइम के लिए आपकी वाइफ को उधार लेकर जा रही हूँ। अनाबिया ने हरीम का हाथ पकड़ा और अपने रूम की जानिब लेकर चली गई। इतनी आसानी से मैं तुम्हारे हाथ नहीं आऊँगी सरदार जी, जब तक अपनी शराइत न मनवा लूँ। हरीम ने जायश की पतली हालत का मज़ा लेते हुए दिल में ही सोचा और अनाबिया के रूम में चली गई। जायश जो हूँ की तरह मुंह खोले हरीम को देखते जा रहा था। रफ़ीकी खी पे उसका हंसी नहीं रुक रही थी। क्यों हंस रहे हो? चलो आओ मेरे साथ, इंतजामात देख लो, टाइम कम है, कोई कमी ना रह जाए। जायश ने अपनी हफ्त मनाते हुए हवेली के पिछले बाग की तरफ कदम बढ़ाए। अब फ़िरोज़ फ़ोन कर चुका था, वो घर से निकला था और उसके साथ उसके चंद मुअज़्ज़र रिश्तेदार थे, जिनमें ज़्यादातर बड़ी उम्र के अंकल और आंटी ही थे। उनके घर का फासला जायश के घर के हवेली से तकरीबन आधे घंटे का था। जायश ने तमाम इंतजामात मुकम्मल करवाए। उस शेरवानी में वो अनकम्फर्टेबल था, इसीलिए उसने चेंज करने का फ़ैसला किया। जायश रूम में आया ताकि वो शाम के फंक्शन की मुनासिबत से चेंज कर सके। पहले वो ड्रेसिंग रूम में जाता, डोर नॉक हुआ। यस सरदार जी, इजाज़त मिलने पर इम्तियाज़ अंदर आई। हाँ कहो। वो सरदार जी, हरीम बीबी कह रही हैं कि उनका कोई ड्रेस ले आऊँ अलमारी से, उन्होंने चेंज करना है। क्या? जायश ने तेरी चढ़ाई, ये भी खूब था। तो वो तो चेंज करना चाहता था, मगर ये चाहता था कि हरीम आज की रात ख़ास उसे उसी अरूसी लिबास में नजर आया जिसे उसे चारों शाने चत काट चुकी थी। हम अब तो मेरी सरदारनी ऐसे बदलेगी कि मुझे पता ही नहीं चला कि मैं अभी इसे जी भर कर नहीं देख रही। जायश ने अपनी बीबी जी से कहो कि इन्हें चेंज करना है तो खुदा कर अपनी पसंद का ड्रेस चूज़ कर लें, नहीं तो ऐसी कोई ज़रूरत नहीं। वैसे भी टाइम कम रह गया है बारात का, वो लोग तो अब पहुंचने ही वाले हैं, तो उनको कहें कि रहने दें, बस करें। अच्छा साहब जी, जैसे आप कहें। इम्तियाज़ रूम से गई तो जायश ने सर झुका दिया। अब देखता हूँ कि मुझे तरपाने के लिए क्या करेगी मेरी शेरनी। जायश ने अलमारी से ब्लैक शलवार कमीज़ निकाला और फ्रेश होने के लिए बाथरूम में चला गया। इम्तियाज़ ने मनो अन जायश का पैगाम हरीम तक पहुंचा दिया था, जिसे सुनकर अनाबिया और उसे तैयार करती बेटेशन चेहरे पर मानी हेज हंसी आ गई थी। अनाब, जाइए प्यारी भाभी, आपको रूम में बुलाने का अच्छा बहाना है। वैसे अनाबिया ने हरीम को छेड़ते हुए कहा। हरीम जुज़बुज़ हुई और लाल भभूका चेहरा लिया अनाबिया की जाने मुतवज्जो हुई। हाँ तो क्या हुआ, कोई डरती थोड़ी हूँ तुम्हारे भाई से। अभी जाती हूँ, देखती हूँ क्या कर लेंगे। फिर आकर अकड़ कर गई। अरे जालिम, तो किसने कहा है कि मेरे भाई को छोड़ो? वो बेचारी तो जान है रूह से, वैसे भी खुद ही तुम्हारे हैं, नहीं आपके ही हो गए हैं। और अब क्या करेंगी भाभी? अनाबिया ने फिर छेड़ा। क्या करना चाहती? इतनी आसानी से तो मैं रूम में नहीं जाऊंगी। आप अनाबिया को तैयार करके मेरे दुपट्टे का स्टाइल चेंज कर दें, हरीम ने ब्यूटिशियन से कहा और उसने सर हिलाया। इतने में इम्तियाज़ के साथ कोई खातून अंदर आई। बीबी जी, ये रास्ता है तैमूर बाबा की गवर्नेंस, आज से ये तैमूर बाबा की देखभाल करेंगी। क्या? कैसे? आपको बाबा इसे दे दें और थोड़ा आराम कर लें, सरदार जी का हुक्म है। इम्तियाज़ ने दांत निकालते हुए मानी है से कहा। नाबिया भी हंसी और इम्तियाज़ को घूर कर रह गई। तभी कमरे में सलमा बेगम और असमा दाखिल हुए थे और हरीम माँ से लिपट गई। सलमा बेगम ने जल्दी से तैमूर को अपनी गोश में छुपा लिया। भाई मैं तो इतनी देर में बाबा को मिस करने लगी थी, और कैसे रहेंगे इसके बगैर, सलमा बेगम ने कहा तो हरीम की भी आंखें नम हो गई थीं। अरे आंटी उदास बिल्कुल मत हो, आपका जब दिल चाहे आप तैमूर से मिलने आ जाएगा, क्योंकि अब तो उसकी नानी भी आप ही हैं और दादी भी आप ही। अनाबिया ने आगे बढ़कर उनके कंधे पर हाथ रखा। जीती रहो, सदा सुहागन रहो, सुख पाओ और शोहर की मोहब्बत पाओ। सलमा बेगम ने उसके सर पर हाथ रखकर दिल से दुआ दी और ये सुनकर अनाबिया ने खुद ही एक होश से चढ़ा रखा था। वो तरह से चटका और अंदर से कटनी खौफजदा थी। ये तो वही जानती थी। ब्यूटिशियन ने हरीम का दुपट्टा कंधे पर आवारा उसका एक पल्लू सेट किया और फैला दिया और अच्छे से सेट कर दिया था। और इतने में बारात आने का पैगाम मिला तो अनाबिया को लगा कि वो बेजान हो जाएगी। सब बारात की आमद पर लान में चले गए, जबकि हरीम अनाबिया के पास ही खड़ी थी। हौसला रखो, कुछ नहीं होगा, इंशाल्लाह सब ठीक हो जाएगा। हरीम ने अनाबिया का कामता बदन देखकर खुद से तसल्ली लगाकर दी तो वरना चाहते हुए भी रो दी।